السلام علیکم ملګرو ستاسو ټولو د لپاره د خوشحالۍ نیوز دی. ما سره د خوشحالۍ نیوز دا دی چې د ډالر ریټ ډیر زیات کم شوی دی. دا 320 نه پورته تللی. موجوده ډالر په 299 ته راغلی دی. 200 لکه 300 فګر نه کراس کم رالوی. نو دا د ډالر چې کله پورته شي نو یې سره ګرانی ډیره زیاتیږي. ګرانی ولې زیاتیږي؟ ګرانی ځکه زیاتیږي چې زیات قدر سامان مونږه پاکستانیان یا هر ملک والا کرنسی ډالر کې به ورته پیمنټ کې لکه ته یو ملک نه یو شی اخلي نو ډالر کې به ورته پیمنټ کې نو دلته ډالر چې ګرانی نو بیا په ګرانیم زیاتیږي او ډالر ریټ چې کمی نو بیا یې سره په مهنګای کې واضحه کمی راځي. ان شاء الله اوس به مهنګای کې څه حده پورې کمی راځي. دا نیوز دی را سره تاسو واورئ چې ډالر څنګه کم شو او کم نرخ کې دی موجوده. دا نیوز تاسو واورئ. इंटरबैंक में डॉलर का रिवर्स गिर 300 रुपए से भी नीचे आ गया। 1 रुपए 66 पैसे कमी के बाद 299 रुपए 50 पैसे पर ट्रेड हो रहा है। इसी पर बात करेंगे। रिजवान आलम हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान, ये तो एक अच्छी खबर है यकीनी तौर पर। ये बताइए कि जो डॉलर की कदर गिर रही है उसकी वजूहात क्या है? देखिए, सबसे बड़ी वजह तो जो है हुंडी हवाले का जो कारोबार है उसके खिलाफ क्रैकडाउन हो रहा है। दूसरे डॉलर की स्मगलिंग को जो है वो रोका गया है, जिसके असरात हमें नजर आ रहे हैं। तीसरे, स्टेट बैंक ने कुछ ऐसे इकदाम किए हैं जैसे बी कैटेगरी कंपनीज को ख़त्म किया जा रहा है, एक्सचेंज कंपनीज को, जिसको रेगुलेट करना ज़रा मुश्किल होता है, ब्लैक मार्केटिंग में मुलविस थी। तो ये तीनों इकदाम जब एक साथ लिए गए हैं, उठाए गए हैं और मुसलसल इस पर जो है अमल हो रहा है, तो हम देख रहे हैं कि इंटरबैंक मार्केट में, ओपन करेंसी मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ी है, क्योंकि लोग डॉलर की कदर गिरती देखकर अपने घरों से जो डॉलर रखे हुए थे मुनाफे के उसूल के लिए वो भी ला रहे हैं। एक्सपोर्टर्स भी अपनी प्रोसीड लाके इंटरबैंक ओपन मार्केट में बेच रहे हैं। ब्लैक मार्केटिंग वीडियो تاسو کتله. امید دی چې تاسو به خوښ شوي. چینل باندې چې څوک نوي دي نو زموږ چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ. مننه.